अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं कि ट्रेन की पटड़ी पर पत्थर क्यों होते हैं? स्कूल की बस का रंग येलो क्यों हो रखा जाता है? ज़्यादातर हवाई जहाज़ सफ़ेद रंग के क्यों होते हैं? या फिर गाड़ियों के टायर का रंग काला क्यों होता है? ऐसे सवालात के जवाबात हमें मालूम होने चाहिए और इस किस्म के सवालात आप लोगों से किसी इंटरव्यू वगैरह में भी पूछे जा सकते हैं। मगर हम में से 90% लोग इन सब सवालों से अनजान हैं। दोस्तों, इस किस्म की छोटी छोटी चीज़ों का हमें मालूम होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होने वाली है, इसलिए इसको आखिर तक ज़रूर देखें। तो आइए दोस्तों, आज इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं। मगर आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि ट्रेन की पटड़ी पर पत्थर क्यों होते हैं। आप लोगों में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो रोज़ाना ट्रेन का सफ़र करते होंगे और शायद कई लोगों के दिल में ये सवाल भी हो कि आखिर ये पत्थर पटड़ी पर क्यों होते हैं। आपने कभी ये सोचा होगा कि इसकी जगह पर किसी और चीज़ का इस्तेमाल क्यों नहीं किया जाता। आपने जितनी भी ट्रेन की पटड़ियाँ देखी होंगी, सब में यही पत्थर पड़े होते हैं। आपको बताते चलें कि रेल की पटड़ी पर पत्थर बिछाने के काफ़ी सारी वजूहात हैं। रेल की पटड़ी देखने में जितनी सिंपल नज़र आती है, इतनी सिंपल हरगिज़ नहीं होती। इस पटड़ी पर कंक्रीट की प्लेट्स बनी हुई होती हैं जिन्हें स्लीपर्स कहा जाता है। इन्हीं स्लीपर्स के नीचे पत्थर होते हैं जिन्हें ब्लास्ट कहा जाता है और उनके नीचे दो अलग तरह की लेयर्स होती हैं। उन लेयर्स में मिट्टी होती है और उन सब के नीचे आम ज़मीन होती है। लेकिन हम सब यही समझते हैं कि इस पटड़ी को आम सी ज़मीन पर बना दिया गया है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस पटड़ी को अगर गौर से देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि ट्रैक आम ज़मीन से थोड़ा ऊंचाई पर मौजूद होता है। इन सभी चीज़ों की वजह से ट्रैक आम ज़मीन से थोड़ा ऊंचा हो जाता है। लोहे से बनी इस ट्रेन का वेट तकरीबन 1 लाख किलोग्राम से ज़्यादा होता है। इसका वजन सिर्फ पटड़ी नहीं बर्दाश्त कर सकती, लिहाजा इसको ये तीनों लेयर्स मिलकर संभालती हैं। वैसे देखा जाए तो सबसे ज़्यादा लोड इन्हीं पत्थरों पर ही होता है। पत्थरों की वजह से कंक्रीट के बने हुए स्लीपर्स अपनी जगह पर जमे रहते हैं। पत्थर नुकीले होने की वजह से एक दूसरे से मजबूत पकड़ भी बनाए रखते हैं। नाजरीन, अगर पटड़ी पर पत्थर ना बिछाए जाएं तो ये घास और पौधों से भर जाएगी और अगर ट्रेन के ट्रैक पर घास और पौधे वगैरह उग जाएं तो ट्रेन को ट्रैक पर चलने में बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ जाएगा। ये भी एक वजह है जिसकी वजह से पटड़ी पर पत्थर रखे जाते हैं। जब ट्रैक पर ट्रेन चलती है तो हीट पैदा होती है और उसकी वजह से पटड़ी के फैलने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। उसकी हीट को कम करने के लिए और पटड़ी को फैलने से बचाने के लिए ट्रैक पर पत्थर बिछाए जाते हैं। ट्रैक पर जब ट्रेन चलती है तो सारा वज़न कंक्रीट के बने स्लीपर्स पर आ जाता है। उन पत्थरों की वजह से स्लीपर्स फैलने से बचे रहते हैं। पटड़ी पर पत्थर बिछाने के पीछे एक बड़ी वजह यह भी होती है कि पटड़ी के ऊपर पानी खड़ा ना हो जाए। जब बारिश का पानी ट्रैक पर आता है तो पत्थरों की वजह से ज़मीन पर चला जाता है और इसके अलावा ट्रैक पर बिछे पत्थर पानी में बह भी नहीं पाते। दोस्तों, इसके बाद हम बात करते हैं कि हवाई जहाज़ का रंग सफ़ेद क्यों होता है। आप लोगों ने शायद कभी ये ना सोचा हो कि आखिर हवाई जहाज़ का रंग अक्सर सफ़ेद ही क्यों होता है। शायद आपने ध्यान नहीं दिया होगा, लेकिन इसके पीछे काफ़ी वजूहात हैं। आइए आपको इसके बारे में बताते हैं। दोस्तों, हवाई जहाज़ का रंग सफ़ेद होने के पीछे बहुत सी साइंटिफिक और इकनॉमिकल वजूहात हैं। सबसे पहले साइंटिफिक वजूहात पर बात करते हैं तो जहाज़ का रंग सफ़ेद रखने की सबसे बड़ी वजह इसे गर्मी से बचाना है। जहाज़ रनवे से अक्सर आसमान तक धूप में ही मौजूद रहता है और सीधी धूप की किरणें इस पर पड़ती हैं, जिसकी वजह से बहुत तेज़ गर्मी पैदा हो जाती है। तो नाजरीन, ऐसे में सफ़ेद रंग प्लेन को गर्म होने से बचाता है। सफ़ेद रंग एक अच्छा रिफ्लेक्टर होता है। ये सूरज की किरणों को 99% तक रिफ्लेक्ट कर देता है, जिसकी वजह से प्लेन गर्म नहीं होता। दोस्तों, सफ़ेद रंग के प्लेन पर किसी किस्म का स्क्रैच या निशान हो तो आसानी से नज़र आ जाता है। किसी और दूसरे रंग की निस्बत सफ़ेद रंग का वज़न भी बहुत कम होता है, इसलिए जब जहाज़ को सफ़ेद रंग में रंगा जाता है तो इससे जहाज़ के वज़न में कोई ख़ास फ़र्क नहीं आता, जबकि किसी और रंग का इस्तेमाल करने पर प्लेन का वज़न बढ़ जाता है। दोस्तों, ज़राए के मुताबिक सफ़ेद रंग के जहाज़ की रीसेल वैल्यू भी बहुत ज़्यादा होती है।
اس کے علاوہ دوستوں زیادہ دیر دھوپ میں رہنے کی وجہ سے سفید رنگ کے علاوہ کوئی اور رنگ ہوتا تو اسے خراب ہونے کے امکانات بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں، لیکن سفید رنگ خراب نہیں ہوتا اور نہ ہی اسے بار بار پینٹ کرنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد دوستوں ہم لوگ بات کریں گے کہ اسکول کی بس ہمیشہ پیلے رنگ کی ہی کیوں ہوتی ہے، یا اسکول بس کا سمبل یلو کلر میں کیوں ہوتا ہے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ اسکول کی بس کا رنگ ہمیشہ ہی پیلا ہوتا ہے۔ اسکول بس کا پیلا ہونے کے پیچھے بھی بہت سی سائنٹیفک اور حفاظتی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے اس کا رنگ پیلا رکھا جاتا ہے۔ دوستو اصل میں اسکول بس کا رنگ حفاظتی وجہ سے پیلا رکھا جاتا ہے۔ مانا جاتا ہے کہ پیلا رنگ ہونے کی وجہ سے بس دور سے نظر آتی ہے، ساتھ ہی یہ بس بارش، رات اور دھند وغیرہ میں بھی آسانی سے دیکھی جا سکتی ہے، اس لیے اس کے حادثے کا خطرہ بہت کم ہو جاتا ہے۔ 1930 میں امریکہ میں کی گئی ایک ریسرچ کے مطابق پیلا رنگ آنکھوں کو سب سے جلدی دکھائی دیتا ہے۔ رنگوں میں پیلے رنگ پر انسان کا دھیان سب سے پہلے پڑ جاتا ہے۔ دوستو گورنمنٹ کی پالیسیز کے مطابق سکول بس پیلے رنگ کا ہونا ضروری ہے، اور سکول بس کے فرنٹ اور بیک پر سکول بس لکھا ہونا بھی ضروری ہے۔ اگر سکول بس کے لیے کرائے کی بس استعمال ہو رہی ہے تو آن سکول ڈیوٹی اس پر لکھا ہونا بہت ضروری ہے۔ بس میں ایک فرسٹ ایڈ باکس ہونا ضروری ہے۔ بس میں بچوں کو گائیڈ کرنے والا بھی کوئی ہونا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ سکول بس کو 40 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے تیز نہیں چلایا جا سکتا۔ ویسے دوستو مجھے نہیں لگتا کہ ہمارے ملک میں ان پالیسیز کو فالو کیا جاتا ہے یا کوئی بھی رول فالو کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد دوستو بات کریں گے کہ ٹائرز کا رنگ کالا کیوں ہوتا ہے، ٹائرز کسی اور رنگ کے کیوں نہیں ہوتے۔ دوستو آپ لوگوں نے جب سے ہوش سنبھالے ہوں گے تو دیکھا ہوگا کہ گاڑیوں کے ٹائرز کا رنگ کالا ہی آتا ہے۔ تو دوستو آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس کے پیچھے کیا وجہ ہے، اور کالے کے علاوہ کسی اور رنگ کے ٹائر کیوں نہیں بنائے جاتے۔ دوستو اگر ٹائر کی بات کریں تو یہ صرف کہنا غلط نہیں ہوگا کہ ٹائرز گاڑی کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ انہی ٹائرز کی وجہ سے سفر آسان اور آرام دہ اور کم ٹائم میں طے کیا جاتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر ٹائر کالے رنگ کے ہی کیوں ہوتے ہیں؟ حالانکہ اب تو ٹیکنالوجی بہت ایڈوانس ہو گئی ہے، ہر چیز میں تبدیلی آ گئی ہے، لیکن ٹائرز ابھی تک ہی بلیک کیوں آ رہے ہیں؟ ٹائر کسی اور دوسرے رنگ کے کیوں نہیں بنائے جاتے؟ دنیا کے سب سے زیادہ ترقی یافتہ ملک بھی گاڑیوں کے ٹائر ابھی تک کالے رنگ کے کیوں بناتے ہیں؟ دوستو ٹائر ایک بہت پرانی ایجاد ہے۔ صدیوں پہلے بھی ٹائر بنائے جاتے تھے، جبکہ اس وقت ربڑ کی ایجاد بھی نہیں ہوئی تھی۔ جب ربڑ کی ایجاد ہوئی تو اسی کے ٹائر بنائے جانے لگے جو کافی کارآمد ثابت ہونے لگے، لیکن اس وقت بھی ان ٹائرز میں کوئی کمی تھی کیونکہ عام ربڑ کے ٹائرز جلد ہی گھس جاتے تھے اور ختم ہو جاتے تھے۔ اس کے بعد تھوڑی اور ریسرچ کی گئی اور نتیجہ یہ نکلا کہ ربڑ میں کاربن اور سلفر ملا کر مضبوط ٹائر بنایا جا سکتا ہے۔ دوستو ویسے تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ ربڑ کا قدرتی رنگ سلیٹی ہوتا ہے، لیکن جب اس میں کاربن اور سلفر ملایا جاتا ہے تو اس کا رنگ کالا ہو جاتا ہے۔ دوستو ربڑ میں کاربن ملانے سے بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ جہاں پر عام ربڑ سے تیار کیا گیا ٹائر صرف 10 کلومیٹر ہی چلتا ہے، وہیں سلفر اور کاربن مکس کر کے بنایا گیا ٹائر 1,00,000 کلومیٹر تک بھی چل سکتا ہے۔ دوستو ان سب سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ٹائر بنانے میں ربڑ کے ساتھ سلفر اور کاربن ملانا کتنا ضروری ہے۔ دوستو ربڑ میں کاربن اور سلفر ملاتے ہیں اس لیے ٹائر کا رنگ کالا ہو جاتا ہے۔ ویسے دوستو آپ نے کبھی اپنے چھوٹے بچوں کی سائیکلز میں رنگین ٹائر لگے ہوئے دیکھے ہوں گے، جس کی وجہ سے وہ زیادہ دیر تک نہیں چل سکتے۔ حالانکہ رنگین ٹائر ٹھوس ہوتے ہیں جس میں کسی بھی طرح سے ہوا نہیں بھری جا سکتی، اس لیے ٹائر بہت کم چلتے ہیں۔ دوستو آپ یہ بھی جاننا چاہتے ہوں گے کہ کیا ہوگا اگر ٹائر کسی اور رنگ کے بنائے جائیں۔ ویسے اس سوال کا جواب آپ کو مل ہی گیا ہوگا کہ رنگین ٹائرز زیادہ دیر تک نہیں چل سکتے، کیونکہ جب ٹائرز کو رنگین کرنے کے لیے اس میں رنگین کیمیکل ملایا جاتا ہے تو ٹائرز میں کاربن اور سلفر کی مقدار پر اثر پڑتا ہے، اور ہمیں پتہ ہے کہ ٹائر میں کاربن اور سلفر کی وجہ سے ہی مضبوطی آتی ہے۔ حالانکہ کافی کمپنیز رنگین ٹائرز بنا چکی ہیں لیکن ان کا استعمال بہت ہی کم ہوتا ہے۔ دوستو اب آپ کو پتہ چل ہی گیا ہوگا کہ ٹائر کا رنگ کالا کیوں ہوتا ہے۔ ویسے آپ نے کبھی ٹائرز کو جلتے ہوئے دیکھا ہوگا تو اس میں سے کالا دھواں نکلتا ہے، وہ کاربن کا کالا دھواں ہوتا ہے۔ ابھی کاربن والے ٹائرز کافی اچھی سروس دے رہے ہیں، اس لیے ان کا کلر میں کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی گئی، لیکن جس طرح سے ٹیکنالوجی دن بدن ترقی کر رہی ہے اور ٹیکنالوجی میں بدلاؤ دیکھنے کو آ رہا ہے،
तो टायर्स के रंग बदलने के तरीके भी ढूंढ लिए जाएंगे और फ्यूचर में आपको रोड पर चलते बड़े बड़े ट्रकों के टायर्स रंगीन देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको इन सब बातों का जवाब मिल चुका होगा और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव साबित हुई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि इस तरह की बहुत सी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें।